बुलेटिन का आगाज करें और सबसे पहले आपको बताएं कि छोटे ताजिर परचून फरोशों पर माहाना फिक्स टैक्स नाफिज। माहाना इनकम टैक्स 100 रुपये से 20,000 रुपये तक होगा। साल में 2 बार एडवांस इनकम टैक्स देना पड़ेगा। टैक्स के लिए माहाना कमाई की औसत निकाली जाएगी। छोटे ताजरों, दुकानदारों, होलसेलर्स, रिटेलर्स पर स्कीम का इतलाक होगा। मैन्युफैक्चरर्स कम रिटेलर्स, इंपोर्टर कम रिटेलर्स शिकंजे में आएंगे। टैक्स ना देने पर दुकान सील होगी। FPR ने ताजर 2 स्पेशल प्रोसीजर में तरामीम जारी कर दी। छोटे दुकानदार और परचून फरोशों पर मजीद बोझ डालने की तैयारियां। ताजिर तैयारी पकड़ लें। साल में 2 बार एडवांस इनकम टैक्स अदा करना होगा। टैक्स अदा ना किया तो दुकान सील हो जाएगी। टैक्स के लिए माहाना सेल की औसत निकाली जाएगी। इतलाक साल 2025 से होगा। FPR ने ताजिर दोस्त स्पेशल प्रोसीजर 2024 में तरमीम का नोटिफिकेशन जारी कर दिया। नोटिफिकेशन के मुताबिक माहाना एडवांस इनकम टैक्स 100 रुपए से 20,000 रुपए होगा। ताजिर दोस्त स्कीम का इतलाक टैक्स साल 2025 से होगा। ताजिर दोस्त स्कीम को 6 से बढ़ाकर 42 शहरों तक तौसी कर दिया गया है। माहाना एडवांस इनकम टैक्स की पहली वसूली 31 जुलाई 2024 से होगी। नोटिफिकेशन के मुताबिक स्कीम का इतलाक छोटे ताजिरों, दुकानदारों, होलसेलर्स, रिटेलर्स पर होगा। मैन्युफैक्चरर्स कम रिटेलर्स, इंपोर्टर्स कम रिटेलर्स पर स्कीम का इतलाक होगा। नोटिफिकेशन के मुताबिक रिटेलर्स पर माहाना बुनियादों पर सेल्स टैक्स की अदायगी का तरीक़ाकार नाफिज होगा। रिटेलर से लाजमी टैक्स अदायगी का हुजम दुकान की लोकेशन के मुताबिक तय होगा। हर परचून फरोश दुकानदार की माहाना कम से कम सेल की औसत निकाली जाएगी। सेल की औसत के तहत टैक्स अदायगी की निगरानी की जाएगी। नोटिफिकेशन के मुताबिक ताजिर दुकानदार मोबाइल ऐप या FPR के वेब पोर्टल पर रजिस्ट्रेशन करा सकेंगे। रजिस्ट्रेशन टैक्स सहूलत सेंटर्स के जरिए भी हो सकेगी। शहर में गिरां फरोशी का जिन बेकाबू। बेशतर मार्केटों में रोटी, नान, दूध, दही की कीमतों में इजाफा। रोटी 16, नान 30 रुपए का फरोख्त होने लगा। शहर में गिरां फरोशी का जिन बेकाबू हो गया। बेशतर मार्केटों में रोटी, नान, दूध, दही की कीमतों में खुद साख्ता इजाफा कर दिया गया। सादा रोटी 14 के बजाय 16, जबकि नान 25 के बजाय 30 रुपए में फरोख्त होने लगा। दूध की सरकारी कीमत 160 रुपए मुकर्रर है, जबकि बाजार में 220 रुपए फी किलो में फरोख्त होने लगा। दही की कीमत 180 मुकर्रर है, लेकिन बाजार में 20 से 30 रुपए इजाफी कीमत पर फरोख्त होने लगा। शहरियों का कहना है कि मुकर्ररा कीमतों से इजाफी रेट पर फरोख्त मुआशी कतल से कम नहीं है। 180 रुपए गड़वी के हिसाब से हम दूध भी लेते हैं, ठीक है। फिर उसके बाद और उनके नखरे भी सुनने पड़ते हैं। बातें भाई लेना लो, नहीं लेना तो अब भाग जाओ, जहाँ से मर्जी ले लो, ठीक है। बाकी ये चीजें जो है ना, इन पर सब्सिडी देनी चाहिए हुकूमत को। दूसरी जानिब इंतजामिया की गिरां फरोशों को रोकने की कोशिशें जारी हैं। असिस्टेंट कमिश्नर ने शहर में मुख्तलिफ इलाकों के दौरे किए। 13 गिरां फरोशों को गिरफ्तार कर लिया गया। 3623 मकामात की चेकिंग की गई। 11 मुकदमात का अंदराज किया गया। 138 खिलाफ वर्जियों पर 7 लाख रुपए के जुर्माने आयद किए। पंजाब में पहले कैंसर अस्पताल की तामीर का मंसूबा। IDAP ने प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर से दरख्वास्तें तलब कर ली। नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल फेज 1 150 बिस्तरों पर मुश्तमिल होगा। 233 किनाल पर मुहित अस्पताल की तामीर पर 3 अरब 26 करोड़ खर्च आएगा। पंजाब में पहले कैंसर अस्पताल की तामीर के मंसूबे पर मरहलावार काम होगा। नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल फेज 1 150 बिस्तरों पर मुश्तमिल होगा। 333 किनाल पर मुहित अस्पताल के पहले फेज में 100 बेड्स बड़ों और 50 बच्चों के लिए होंगे। नवाज शरीफ कैंसर अस्पताल के पहले फेज में कीमियोथेरेपी की सहूलत दी जाएगी। फेज 1 की तामीर का तखमीना 3 अरब 26 करोड़ रुपए लगाया गया है। कैंसर अस्पताल की तामीर IDAP के जरिए होगी। IDAP ने प्राइवेट कॉन्ट्रैक्टर से दरख्वास्तें तलब कर ली। कैंसर अस्पताल की तामीर मरहलावार होगी। कज़ाफी स्टेडियम के गिर्द सीवरेज सिस्टम तब्दील होगा। महकमे खजाना पंजाब ने 20 करोड़ की ग्रांट जारी कर दी है। स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स सब्जाजार सिंहपुरा स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स टाउनशिप के लिए भी फंड्स जारी। दूसरी जानिब IG पंजाब ने पुलिस को पहले क्वार्टर का बजट तकसीम कर दिया है। कज़ाफी स्टेडियम के इर्द गिर्द सीवरेज का निजाम तब्दील हो गया। महकमे खजाना ने 20 करोड़ रुपए जारी कर दिए। शहर में 3 स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सेस की तामीर के लिए भी 3 करोड़ रुपए की ग्रांट जारी कर दी गई। स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स सब्जाजार, सिंहपुरा और टाउनशिप के लिए 1-1 करोड़ रुपए जारी कर दिए गए हैं। महकमे खजाना ने स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्सेस के लिए मजमूई तौर पे 3 करोड़ रुपए जारी किए हैं। महकमे खजाना ने ये बजट ऑनलाइन कर दिया। IG पंजाब ने पुलिस को पहले क्वार्टर का बजट तकसीम कर दिया। लाहौर समेत पंजाब भर की पुलिस के
کے لیے 54 ارب کا بجٹ جاری کر دیا گیا۔ سب سے زیادہ لاہور پولیس کو 7 ارب 70 کروڑ روپے کے فنڈز جاری کیے گئے۔ پولیس حکام کے مطابق سی ٹی او لاہور کو 1 ارب 10 کروڑ روپے کے فنڈز جاری کیے گئے ہیں۔ اب کچھ بات کریں موسم کی تو مانسون کے 5ویں اسپیل کی انٹری۔ شہر کے مختلف علاقوں میں بارش، نشیبی علاقے بھر گئے۔ گلشن راوی میں سب سے زیادہ 47 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ محکمہ موسمیات نے مزید بارش کی نوید سنا دی۔ 25 جولائی تک مانسون بارشوں کا اسپیل جاری رہے گا۔ مونسون کے 5ویں اسپیل کا آغاز ہو گیا۔ شہر کے مختلف علاقوں میں بارش ہوئی۔ گلشن راوی میں سب سے زیادہ 47 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ پانی والا تالاب 30، کرتبہ چوک میں 26 ملی میٹر، لکشمی چوک 27، چوک ناخدا میں 22 ملی میٹر، سمن آباد 25، فروخ آباد 23 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ جے روڈ 12، گلبرگ اور اپر مال میں 6 ملی میٹر بارش ریکارڈ کی گئی۔ لاہور ہائی کورٹ اور گرد و نواح میں بارش کے باعث جی پی او چوک میں بارشی پانی جمع ہو گیا۔ واسا کی جانب سے جی پی او چوک میں بارشی پانی کی نکاسی کے ناقص انتظامات ہونے کے باعث وکلا اور سائلین کو عدالت عالیہ میں آنے کے لیے مشکلات کا سامنا کرنا پڑتا ہے۔ شہر میں ہونے والی بارش کی وجہ سے بجلی کا ترسیلی نظام متاثر ہو گیا۔ لیسکو کے 95 سے زائد فیڈر ٹرپ ہونے سے مختلف علاقوں میں 5 گھنٹے سے زائد بجلی کی فراہمی معطل رہی۔ فیڈر ٹرپنگ سے پرانا کہنا، نیاز بیگ اور آؤٹ فال روڈ پر بجلی کی سپلائی معطل ہوئی۔ اسی طرح سمن آباد، ڈیفنس اور اندرون لاہور، گمٹی بازار، وفاقی کالونی، کچا جیل روڈ، ظفر علی روڈ، سگیاں، لیاقت آباد اور علی رضا آباد کے مختلف علاقوں میں بجلی کی فراہمی معطل رہی۔ دوسری جانب شہر کے مختلف علاقوں میں ٹرانسفارمر جلنے سے بھی بجلی بند ہو گئی۔ محکمہ موسمیات نے مزید بارش کی نوید سنا دی۔ محکمہ موسمیات کے مطابق 25 جولائی تک مونسون بارشوں کا اسپیل جاری رہے گا۔ لاہور بورڈ میں مینول طریقہ کار سے داخلہ فارم کی وصولی بند۔ آئندہ سالانہ امتحانات سے امیدوار آن لائن داخلہ بھجوا سکیں گے۔ طلباء کے لیے اچھی خبر، لاہور بورڈ میں داخلے کے لیے فارم آن لائن جمع کروایا جا سکے گا۔ لاہور بورڈ نے مینول طریقہ کار سے داخلہ فارم وصول کرنے کا طریقہ ختم کر دیا۔ آئندہ سالانہ امتحانات کے لیے امیدوار صرف آن لائن داخلہ بھجوا سکیں گے۔ اس سے قبل تعلیمی اداروں کے لیے آن لائن داخلوں کے ساتھ مینول طریقہ کار سے بھی فارم جمع کروانا لازمی تھا۔ پرانے طریقہ کار سے ہزاروں امیدوار امتحان دینے سے رہ جاتے تھے۔ پرائیویٹ تعلیمی اداروں نے فیصلے کو خوشائن قرار دیا ہے۔ گرمی کی چھٹیوں میں اساتذہ کے تبادلوں پر پابندی کا معاملہ۔ 3 لاکھ اساتذہ تبادلوں پر پابندی کے باعث پریشان۔ اساتذہ نے صوبائی وزیر تعلیم کے سامنے شکایات کے انبار لگا دیے۔ دوسری جانب 5000 ارلی چائلڈ اسکولوں کے اساتذہ کو ٹریننگ دینے کا فیصلہ کر لیا گیا ہے۔ گرمی کی چھٹیاں ختم ہونے میں صرف 3 ہفتے باقی رہ گئے۔ رواں سال چھٹیوں میں ابھی تک اساتذہ کے تبادلوں پر سے پابندی نہیں اٹھائی جا سکی۔ اساتذہ نے صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کے سامنے شکایات کے انبار لگا دیے۔ صوبائی وزیر تعلیم رانا سکندر حیات کا کہنا ہے کہ تبادلوں کی سمری بنا کر وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کو بھجوا دی ہے۔ چند روز تک تبادلوں کی سمری منظور ہو جائے گی۔ 5000 ارلی چائلڈ اسکولوں کے اساتذہ کو گرمی کی چھٹیوں میں ٹریننگ دی جائے گی۔ قائد اکیڈمی کے تحت ٹریننگ کا آغاز 27 جولائی سے کیا جائے گا۔ ٹریننگ کا دورانیہ 10 روز رکھا گیا ہے۔ تحصیل کی سطح پر اساتذہ کو 10 اگست تک تربیت دی جائے گی۔ قائد اکیڈمی فار ایجوکیشنل ڈیولپمنٹ نے اساتذہ کی تربیت کے حوالے سے شیڈیول جاری کر دیا ہے۔ حلقہ پی پی 153 مسائل کا گڑھ بن گیا۔ ٹوٹی سڑکیں، سیوریج کا ناقص نظام، بجلی کے لٹکتے تار مکینوں کے لیے وبال جان بن گئے۔ پی پی 153 کے مکینوں کو کن کن مسائل کا سامنا ہے، جانتے ہیں اس رپورٹ میں۔ لاہور کا حلقہ پی پی 153 مسائل کی آماج گاہ بن گیا۔ زرار شہید روڈ پر ناقص سیوریج نظام مکینوں کے لیے اذیت کا باعث بن گیا۔ گندے پانی سے اٹھتی بدبو اور تعفن نے رہائشیوں کا جینا دوبر کر دیا۔ ٹوٹی سڑکیں، جگہ جگہ گندگی کے ڈھیر اور بجلی کے لٹکتے تار بھی لوگوں کے لیے وبال جان گئے ہیں۔ ہم لوگوں کا کاروبار اتنا ڈسٹرب، کوئی پریشانی کوئی پوچھنے والا نہیں ہے۔ کاروبار تو خیر ہے جو ہے، لیکن لوگ پریشان ہوتے ہیں۔ ابھی شام کے ٹائم آپ آئیں گے تو گزرنے کا راستہ نہیں ہوگا، اتنا پانی ہوتا ہے کہ لوگ اجنبی تو آتا جاتا ہی نہیں ہے کہ یار کوئی کھڈا نہ ہو۔ حلقے سے رکنیت اور وزارت حاصل کرنے والے صوبائی وزیر خواجہ سلمان رفیق علاقے میں ووٹ مانگنے تو آئے، مگر اس کے بعد علاقے کے مسائل حل نہیں کرائے۔ اب آپ کو صحیح نظر آ رہا ہے، مگر جب بارش ہوتی ہے نا، ادھر لیڈیز، جینٹس، موٹر سائیکل، جو بھی بچے، بہت برا حال ہوتا ہے۔ ادھر گٹر بند ہو جاتے ہیں، اتنی سمیل، اتنی بدبو،
کہ یہاں پہ تو بیماریاں کیا ہے، جینا مشکل ہوا ہوا ہے ادھر۔ اہل علاقہ کی تفریح کے لیے بنائے گئے پارکس کی حالت بھی ابتر ہے۔ پارکس کی دیواریں غائب ہیں۔ رہائشیوں کی صحت مندانہ سرگرمیوں کے بجائے پارکس نشیوں کی آماج گاہ بن گئے ہیں۔ انتظام ہی نہیں، انتظامیہ کا ہوش ہی نہیں ہے کہ بچوں کے لیے پارک، یہ دیکھیں آپ کے سامنے میں ادھر رہائشی ہوں، یعنی کوئی پارک ہے ہی نہیں، مطلب لوکیشن کے کوئی عمل کرے یا عمل کرائے۔ یہاں سے کچھ جب اسٹیشن کمانڈر نے گزرنا ہوتا تھا سارے سویپر صفائی، حالات نہیں، نہ بچے سیر کر سکتے ہیں۔ اہل علاقہ نے انتظامیہ کے دروازوں پر متعدد بار دستک دی مگر کوئی سنوائی نہیں ہوئی۔ حلقہ پی پی 153 کی ٹوٹی ہوئی سڑکیں، لٹکتی ہوئی بجلی کی تاریں، ابلتے ہوئے گٹر اور خستہ حال پارک منتظر ہیں تو بس انتظامیہ کی توجہ کے، تاکہ یہاں کے رہائشی بھی کچھ حال بہتر زندگی گزار سکیں۔ کیمرہ ٹیم کے ہمراہ محمد ارباز خان، سٹی 42۔ نیو شالیمار گلشن راوی میں سیوریج کا ناقص نظام، شہریوں کا احتجاج۔ نرسنگ کالونی گھڑی شاہو کی گلیاں سیوریج کے پانی سے تالاب بن گئے۔ مین والٹن روڈ پر نصب واٹر فلٹریشن پلانٹ عرصہ دراز سے غیر فعال ہے۔ شالیمار گلشن راوی میں سیوریج کا ناقص نظام کے باعث علاقہ مکینوں کو مشکلات کا سامنا۔ علاقہ مکینوں نے سیوریج کے ناقص نظام کے خلاف احتجاجی مظاہرہ کیا۔ علاقہ مکینوں کا کہنا تھا کہ سیوریج کے گندے پانی کی وجہ سے بیماریاں جنم لے رہی ہیں۔ گٹر جگہ جیسے گلی 44 سال ہو چلے ہیں، 44 سال ہو چلے ہیں۔ اتنے جناب نہ تو آخر گٹروں کی صفائی ہوں، گند آنا پہ ایک جگہ انتہائی کون جی۔ نرسنگ کالونی گھڑی شاہو کی گلیاں سیوریج کے پانی سے تالاب بن گئی۔ گندا پانی گلیوں میں جمع ہونا معمول بن گیا۔ اہل علاقہ کہتے ہیں کہ سیوریج کے پانی کے باعث گھروں میں معصور ہو کر رہ گئے۔ تو ہمارے چھوٹے چھوٹے بچے ہیں تو باہر آتے ہیں، یہ گرتے ہیں، نالی میں بھی گرتے ہیں، کھیلتے ہیں۔ ظاہر سی بات ہے یہ ابھی چھوٹے ہیں، ٹھیک ہے، تو لہٰذا ان کو چاہیے نا یہ ادھر سے صفائی وغیرہ کرائے۔ مین والٹن روڈ پر نصب واٹر فلٹریشن پلانٹ عرصہ دراز سے غیر فعال، انتظامیہ کی جانب سے پلانٹ کو تالا لگا کر بند کر دیا گیا۔ تھیری روڈ دروگا والا کے فلٹریشن پلانٹ بھی ناکارہ ہو گئے۔ فلٹریشن پلانٹ کی سی بحالی کے باعث شہری سے بیت الخلاء کے طور پر استعمال کرنے لگے۔ علاقہ مکینوں کا کہنا ہے کہ جب سے فلٹریشن پلانٹ لگا ہے تب سے ہی بند پڑا ہے۔ فلٹریشن پلانٹ کے خراب ہونے سے ہم صاف پانی جیسی نعمت سے محروم ہیں۔ ڈیوس روڈ کلب چوک پر محکمہ زراعت کے شعبہ واٹر مینجمنٹ کے نوکریوں سے برطرف ملازمین کا دھرنا صوبائی حکومت سے کامیاب مذاکرات کے بعد ختم ہو گیا۔ ڈیوس روڈ پر محکمہ زراعت کے شعبہ واٹر مینجمنٹ کے برخاست ملازمین کا دھرنا دوسرے روز بھی جاری رہا۔ پنجاب بھر سے برخاست ملازمین کی کثیر تعداد دھرنے میں شریک رہی۔ برخاست ملازمین کے صوبائی وزیر زراعت سید عاشق حسین کرمانی اور دیگر حکومتی نمائندگان سے دوسرے روز بھی مذاکرات جاری رہے جو بالآخر کامیاب ہو گئے۔ ملازمین کا کہنا تھا کہ وزیر اعلیٰ پنجاب مریم نواز کا شکریہ ادا کرتے ہیں، حکومتی نمائندگان سے بحالی کی مکمل یقین دہانی کروائی گئی ہے۔ 1 سال کی ایکسٹینشن کے لیے کل میٹنگ رکھی گئی ہے۔ ساتھ ساتھ انہوں نے یہ بھی کہا ہے کہ آپ کے مزید معاملات کو پروونشل لیول پر ڈسکس کرنے کے لیے سمری موو کی جا رہی ہے، اور بھی انہوں نے کچھ حل تجویز کی ہیں۔ انہوں نے کہا کہ 15 دنوں کے اندر انشاءاللہ آپ لوگوں کا معاملہ حل کر دیا جائے گا۔ ہم نے بعد میں آپس میں ڈسکشن کرتے ہوئے متفقہ یہ فیصلہ کیا ہے کہ فی الوقت دھرنے کو ملتوی کیا جاتا ہے 15 دن کے لیے۔ ہم امید کرتے ہیں کہ 15 دنوں میں ہمارا مسئلہ حل ہو جائے گا، نہیں تو ہم دوبارہ بھی واپس آنا پڑا تو آئیں گے۔ گورنمنٹ آف پنجاب کے اور مریم نواز صاحبہ صاحب بہت زیادہ مشکور ہیں کہ انہوں نے مسئلہ کو ٹیک اپ کیا اور ہمارا مسئلہ حل کرنے کی کوشش کر رہے ہیں۔ مظاہرین کا مزید کہنا تھا کہ 15 روز تک وعدے پورے نہ ہوئے تو دوبارہ دھرنا دیں گے۔ کیمرہ مین ملک جاوید کی ہمراہ عمیر افضل، سٹی 42 لاہور۔ جلد بازی میں بنائی گئی عمارت کی ناقص تعمیر، ڈی آئی جی آپریشنز کا اپنا دفتر منتقل کرنے سے انکار۔ ماہرین تعمیرات نے عمارت کو خطرے سے بھرپور قرار دے دیا۔ آئی جی پنجاب سمیت دیگر پولیس افسران بھی عمارت کا وزٹ کر چکے ہیں۔ اجلت میں بنائی گئی نئی عمارت کی تعمیر میں کوالٹی پر سمجھوتا کیا گیا ہے۔ ڈی آئی جی آپریشنز نے لوور مال میں بنائی گئی نئی عمارت میں اپنا دفتر منتقل کرنے سے انکار کر دیا۔ پولیس ذرائع کے مطابق ماہرین تعمیرات نے جلد بازی میں بنائی گئی عمارت کو رہنے کے لیے خطرے سے بھرپور قرار دیا۔ پولیس ذرائع کے مطابق ڈی آئی جی آپریشنز نے عمارت کی تعمیر پر اٹھنے والے سوالات پر اپنا دفتر منتقل کرنے سے انکار کر دیا۔ چند ماہ قبل لوور مال پر قائم ایس پی سٹی آپریشنز کے دفتر کی عمارت کی از سر نو تعمیر کا فیصلہ ہوا تھا۔ نئی عمارت کو دوبارہ سٹی ڈویژن کا ہیڈ کوارٹرز کی بجائے ڈی آئی جی آپریشنز کا دفتر بنانے کا فیصلہ کیا گیا تھا۔ ڈی آئی جی آپریشنز فیصل کامران نے نئی بلڈنگ کی انسپیکشن اور ماہرین کی رائے لی تھی۔ پولیس ذرائع کے مطابق آئی جی سمیت دیگر افسران بھی عمارت کا دورہ کر چکے ہیں۔
गवर्नर पंजाब की हजरत दाता गंजबख्श रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर हाज़री। सलीम हैदर खान ने फातिहा ख्वानी की। मुल्क व कौम की तरक्की के लिए खुसूसी दुआ की। गवर्नर पंजाब सरदार सलीम हैदर खान ने हजरत दाता गंजबख्श अली हजवेरी रहमतुल्लाह अलैह के मज़ार पर हाज़री दी। इस मौके पर पीपल्स पार्टी के सीनियर रहनुमा अजीज़ुर रहमान चंद चौधरी, नुमान यूसुफ, एडमिनिस्ट्रेटर दाता दरबार तौकीर महमूद बट्टू, मैनेजर ताहिर मकसूद, हाजी अजीज़ुर रहमान चंद, मियाँ अजीज़ुर रहमान चंद हमरा थे। जुल्फ़कार अली बदर, वकास मंशा प्रिंस, गुलाम मुश्तबा राव, शुजात हुसैन, नुमान यूसुफ, यासीन वजीर, कामरान मजीद, अवैस मलिक, आफ्ताब भट्टी समेत दीगर भी मौजूद थे। लाहौर समेत सूबा भर के तालीमी बोर्ड्स में बड़ी तब्दीलियां और इस्लाहात लाने का फैसला। सियासी बुनियादों पर लगाए गए चेयरमैन, कंट्रोलर्स और अहम ओहदों पर फाइज दीगर अफसरान को तब्दील कर दिया जाएगा। सूबाई वज़ीर तालीम राना सिकंदर हयात और चेयरमैन टास्क फोर्स बराए इम्तिहानात मुजम्मल महमूद की ज़ेर सदारत आल तालीमी बोर्ड्स के अफसरान का इजलास हुआ। इजलास में पंजाब के तमाम तालीमी बोर्ड्स की 3 साला कारकर्दगी का जायज़ा लिया गया। इस मौके पर तमाम बोर्ड्स को IT फ्रेंडली बनाने, विंडो ऑपरेशन ऑनलाइन करने की भी हदायत की गई। चेयरमैन टास्क फोर्स बराए इम्तिहानात मुजम्मल महमूद का कहना था कि तायुनाती के ख्वाहिशमंद अफसरान की IT स्किल्स की भी जांच की जाएगी। उनका कहना था कि आइंदा तायुनातियाँ मेरिट पर और बाकायदा टेस्ट के जरिए होंगी। सूबाई वज़ीर तालीम सिकंदर हयात का कहना था कि गुज़श्ता हुकूमत के सियासी बुनियादों पर लगाए गए चेयरमैन और कंट्रोलर भी तब्दील होंगे। SSP इन्वेस्टिगेशन डॉक्टर अनोश की ज़ेर सदारत तब्दीली तफ्तीश बोर्ड का इनेकाद। कत्ल, इक़दाम कत्ल, ज़्यादती, डकैती, चोरी और धोखाधड़ी के 31 मुकदमात ज़ेर बहस आए। SSP इन्वेस्टिगेशन लाहौर डॉक्टर अनुज मासूद की ज़ेर सदारत तब्दीली तफ्तीश बोर्ड में कत्ल, इक़दाम कत्ल, ज़्यादती, डकैती, चोरी और धोखाधड़ी की 31 मुकदमात ज़ेर बहस आए। बोर्ड में तफ्तीशी अफसरान और फ्रीकैन ने अपने अपने मौक़िफ़ से अफसरान को आगाह किया। मुदई शहजाद अली और वारिस मसीह कत्ल, जमशेद अकरम और अख्तर अली इक़दाम कत्ल के मुकदमात की तफ्तीश तब्दीली के लिए पेश हुए। मुदैया साइमा जुल्फ़कार चोरी, अमजद अली डकैती, मोहम्मद जमशेद चेक डिसऑनर और मोहम्मद मजहर धोखाधड़ी मुकदमात की तफ्तीश तब्दीली के लिए पेश हुए। DIG ऑपरेशंस मोहम्मद फैसल कामरान की अपने दफ्तर में खुली कचहरी। शहरियों की बड़ी तादाद ने अपने मसाइल के लिए DIG को दरख्वास्तें दी, जिन पर फौरी अहकामात जारी किए गए। मोहम्मद फैसल कामरान ने कहा कि खुली कचहरी में शहरियों के मसाइल रोज़ाना की बुनियाद पर सुने जा रहे हैं। गुज़श्ता दिनों खुली कचहरी में जारी अहकामात के बारे में फॉलो अप लिया गया। DIG ऑपरेशंस ने शहरियों की मौजूदगी में उनके मसाइल के हल के लिए मुतल्लिक़ा अफसरान को कॉल्स की और हदायत जारी की। मोहम्मद फैसल कामरान ने कहा कि शहरियों के मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल किए जा रहे हैं। शहरियों से भी उनके मसाइल शिकायत के हल के बारे में फीडबैक ले रहे हैं। लाहौर चैम्बर की सियासत में जोड़ तोड़ का सिलसिला जारी। फाउंडर की अलहदगी के बाद प्याफ मियां अंजुम निसार ग्रुप के ओहदेदारान की प्रेस कॉन्फ्रेंस। मियां अंजुम निसार ने कहा, बिजनेस कम्युनिटी को जब मुश्किलात के भंवर से निकालने के लिए इत्तेहाद की ज़रूरत थी, तब 24 साला रफाकत को तोड़ा गया। फाउंडर्स ग्रुप की अलहदगी के बाद प्याफ मियां अंजुम निसार ग्रुप के ओहदेदारान ने प्याफ हाउस गुलबर्ग में प्रेस कॉन्फ्रेंस की। पैटर्न इन चीफ मियां अंजुम निसार ने कहा, बिजनेस कम्युनिटी को मुश्किलात के भंवर से निकालने के लिए यकजा होने की जरूरत थी, तब फाउंडर ग्रुप ने बिला जवाज अलायंस को तोड़ा। गिरगिट की तरह रंग बदलने वाले ड्राइंग रूम पॉलिटिक्स करते हैं। ने तो निभाया है। हमें कहते हैं ना कि ये नुक्स है आप में, तो हम भी कहते चले हम में कोई मसला मसाइल थे। देयर वाज नो डिस्प्यूट, इवन एक पैसे का, रुपए में 100 पैसे होते हैं ना, एक पैसे का डिस्प्यूट नहीं था। हम तो ये दफ्तर खोल रहे थे, कंपेन बाजारों में कर रहे हैं। वो अपने कैंडिडेट, उनके कैंडिडेट, आधे कैंडिडेटों का मुझे पता है कि किन किन को कहाँ से ला रहे हैं। सो एवरीथिंग वाज स्मूथ। ये 2 दिन में पता नहीं क्या हुआ है, कौन सी कुव्वतें आई हैं जो डॉट गई हैं। सो बहरहाल इंशाल्लाह आप देखेंगे, और ये बिजनेस कम्युनिटी को डिवाइड करने के लिए किया था। प्याफ मियां अंजुम निसार से मुंसलिक कारोबारी शख्सियात ताहिर मंजूर चौधरी और मलक आद अमीन ने कहा, अब प्याफ की बिजनेस कम्युनिटी में गहरी जड़ें हैं। मियां अंजुम निसार ग्रुप वापस ताजर बरादरी में जाएगा। ड्राइंग रूम की सियासत करने वालों को ताजर बरादरी इलेक्शन में मुस्तरद करेगी। कुदरती आफात से बचाव कैसे मुमकिन, PDMA और निजी तंजीमों के ज़ेर एहतमाम PC होटल में कॉन्फ्रेंस का इनेकाद किया गया। कॉन्फ्रेंस में सैलाबी मौसम से पहले PDMA की तैयारी, मनसूबाबंदी, कोऑर्डिनेशन और रिलीफ के हवाले से सेर हासिल गुफ्तगू हुई।
कॉन्फ्रेंस में चेयरमैन काबीना कमेटी ब्राय डिजास्टर मैनेजमेंट ख्वाजा सलमान रफीक, यूएस कॉन्सुलेट जनरल क्रिस्टन के हॉकन्स, DGPDMA इरफान अली काठिया और चीफ मेट्रोलॉजिस्ट शाहिद अब्बास समेत दीगर ने शिरकत की। ख्वाजा सलमान रफीक का कहना था कि हुकूमत पंजाब आलमी NGOs के साथ ताउन बढ़ाने की ख्वाहां है। पंजाब हुकूमत तजर्बात शेयरिंग पर यकीन रखती है। ऐसा अदारा हो जो सब स्टेक होल्डर्स को इकट्ठा करे और इनको इकट्ठा रख के एक मुनज़्ज़म कोशिश की जाए। सो PDMA का क्या वजूद में लाया गया। PDMA आज एक बड़ा ही डिसिप्लिन अदारा है और इरफान साहब की क़यादत में और नबील जवेद साहब की क़यादत में ये काम कर रहा है। फ्लड पे हमने CM साहबा के साथ भी मीटिंग्स की हैं। बीबी मरियम नवाज एक बड़ी ही एक्टिव वज़ीर आला है, हर पहलुओं पे काम कर रही है और ख़ास तौर पे जो डिजास्टर है उसमें हमारी गवर्नमेंट की प्रायोरिटी है। यूएस कॉन्सुलेट जनरल क्रिस्टन के हॉकन्स ने कहा, पाकिस्तान मौसमियाती तब्दीलियों से मुतासरा ममालिक में शामिल है। मौसमियाती तब्दीलियों का मुकाबला बाहमी ताउन से मुमकिन है। We are gearing up to send a group of Pakistanis to the United States on an exchange program focused on tackling climate change and waterborne and vector-borne diseases, recognizing, of course, that flooding can lead to significant health-related challenges. And even just this week, we have a group of Pakistanis in the United States on a different disaster response-related international visitor leadership program. DGPDMA इरफान अली काठिया ने PDMA की वर्किंग बारे आगाह करते हुए कहा कि पंजाब की तारीख में पहली बार ऐसी कॉन्फ्रेंस मुनक्किद की गई है जिसमें आलमी तंजीमों से मकामी मसाइल पर बात हुई। वज़ीर आला के विजन की रोशनी में रिस्क रिडक्शन के हवाले से तैयारियां तेज कर दी हैं। आज ये जो इंटरनेशनल हमारे ग्लोबल पार्टनर्स हैं, INGOs हैं, नेशनल NGOs हैं, उनको और तो जो ख़ास तौर पे स्टेक होल्डर्स हैं मॉनसून और फ्लड्स के हवाले से, तो उन सबको एक छत के नीचे यहाँ पे जमा करने का आज मेन मकसद वो यही था कि एक दफ़ा दोबारा अपनी इंफॉर्मेशन शेयरिंग की जाए और उसके बाद जो हमारे स्टॉक्स हैं उनको एक दूसरे के साथ शेयर किया जाए। महदूद वसाइल में रहते हुए नागहानी आफात से बचाव के लिए निजी तंजीमों के नुमाइंदगान ने प्रेजेंटेशन से अपने तजर्बात से आगाह किया। करीब के इख्तिताम पर मेहमानाने गिरामी को एजाजी शील्ड से भी नवाजा गया। कैमरामैन राना यास के हमरा समरा फातिमा, सिटी 42। पाकिस्तान नौजवान गुलकार असद कुरैशी की इंडोनेशिया के सिफारतकार रहमत हंदियारतका की मुलाकात हुई। बाहमी दिलचस्पी के अमूर और पाक इंडोनेशिया ताल्लुकात के हवाले से तबादला ख्याल किया गया। इंडोनेशिया के सफारतकार रहमत हंदियारता ने असद कुरैशी की दोस्त ममालिक के लिए खिदमात को सराहा। इंडोनेशिया के सफारतकार ने कहा कि लाहौर आकर मेहमान नवाजी का एक हुस्न नजर आता है। असद कुरैशी ने कहा कि इंडोनेशिया की एम्बेसी के साथ मिलकर तालीम, कल्चर और सफारती ताल्लुकात को फ़रोग देना चाहते हैं। इंडोनेशियन सफ़ीर ने असद कुरैशी की तारीफ करते हुए कहा कि आप जैसे बासलाहियत नौजवान दुनिया भर में पाकिस्तान का मुस्बत चेहरा है। गुलबर्ग में अल-खिदमत फाउंडेशन के ज़ेर-ए-एहतमाम एजुकेशनल सेमिनार का इनेकाद। मैट्रिक में शानदार नंबर लेने वाले तुलबा और तालिबात की शिरकत। पोजीशन होल्डर बच्चों और उनके माओं ने भी भरपूर शिरकत की। प्रोग्राम के मेहमान खसूसी मोहसन रजा, डायरेक्टर ऑर्फन केयर प्रोग्राम मसूद अहद, जुबैर सदीकी, अमरीन सलाहुद्दीन ने शिरकत की। अमरीन सलाहुद्दीन ने बाहिम्मत बच्चों को तालीम के मैदान में कामयाबी पर खूब सराहा। उन्होंने कहा कि इम्तिहानात में नुमाया कारकर्दगी का मुजाहरा करने वाले तमाम बच्चे अल-खिदमत ऑर्फन फैमिली सपोर्ट प्रोग्राम की पूरी टीम और इन बच्चों के लवाहिकीन दिली मुबारकबाद के मुस्तहिक हैं। अल-खिदमत फाउंडेशन मुल्क भर के 16,000 से ज़ायद यतीम बच्चों की कफ़ालत और मायारी तालीम और तरबियत एक मुक़द्दस फरीज़े के तौर पर सर अंजाम दे रही है। एशियन पैसिफिक अफ्रीकन कंबाइंड पावर लिफ्टिंग चैंपियनशिप की फातेह 3 पावर लिफ्टर बहनों के एजाज़ में ज़ोहराना दिया गया। स्पोर्ट्स बोर्ड पंजाब की तरफ से एहतमाम किया गया। सतह पर एजाज़ात जीतने वाली बहनों ट्विंकल सुहेल, सुबैयल सुहेल और वेरोनिका सुहेल के एजाज़ में स्विमिंग कॉम्प्लेक्स में तकरीब का एहतमाम किया गया। सेक्रेटरी स्पोर्ट्स पंजाब मुजफ्फर खान सियार और DG स्पोर्ट्स पंजाब परवेज इकबाल ने शिरकत की और सुहेल सिस्टर्स की कामयाबी पर इजहार मुसरत किया। हमारी इंतहाई होनहार एथलीट्स जो हैं, 3 एथलीट्स, इन्होंने साउथ एशियन कंबाइंड पावर लिफ्टिंग में जो एक इंटरनेशनल इवेंट है इसमें शिरकत की और इन्होंने 15 गोल्ड मेडल जीतकर मुल्क का नाम रोशन किया और ये बड़ा आज हमारे लिए मुसरत का दिन है। हमारी इन बच्चियों को और आप सबको और स्पोर्ट्स डिपार्टमेंट को इस मौके पे मुबारकबाद पेश करना चाहता हूँ। ये बड़ा हिस्टोरिक मोमेंट है हमारे लिए कि हमारा ये जो यंग टैलेंट है इन्होंने इंटरनेशनल लेवल पे इतने खूबसूरत तरीके से परफॉर्म किया है और मुल्क का नाम रोशन किया है।
پاور لفٹر بہنوں کا کہنا تھا کہ پاکستان کے لیے کامیابی حاصل کرنے کی خوشی ہے. وطن واپسی پر جو محبت ملی ہے وہ الفاظ میں بیان نہیں کی جا سکتی. 2 کیٹیگری میں ایشین پیسیفک افریقن کمبائنڈ پاور لفٹنگ چیمپئن شپ میں 5 گولڈ میڈل ون کیے ہیں اور میں بے حد شکر گزار ہوں اسپورٹس بورڈ کی کہ جنہوں نے ہم لوگوں کو ٹکٹس فراہم کی اور ہم لوگ ان کی ٹکٹس کی وجہ سے ہم لوگ ساؤتھ افریقہ جا سکے. اور میں بے حد شکر گزار ہوں پورے پاکستان کی کہ جنہوں نے اپنی دعاؤں میں یاد رکھا اور ہم لوگ کامیاب ہوئے. ہم لوگ کو اتنا وارملی ویلکم کیا کہ ہم لوگ کو بہت ہی زیادہ پراؤڈ فیل ہو رہا ہے کہ ہم ملک پاکستان کا گئے اور جا کے وہاں پر جھنڈا لہرا کے آئے. تو میں پورے پاکستان کی بے حد شکر گزار ہوں جنہوں نے ہمیں جانے سے پہلے اور ایونٹ پر بھی اور جب ہم ایئرپورٹ پہ آئے ہیں ہمیں بہت اچھا رسپانس کیا, وارملی ویلکم کیا. ڈائریکٹر سپورٹس یاسمین اختر, ڈائریکٹر ایڈمن محمد کلیم, ڈپٹی ڈائریکٹر چودھری ظہور نے تقریب میں شرکت کی. پاور لفٹرز کے والد سہیل اور چیئرمین دیسی کشتی ندیم پہلوان بھی موجود تھے. کیمرامین ابو بکر شان کے ساتھ حافظ شہباز علی, سٹی 42. گورنمنٹ جونیئر ماڈل اسکول کی ہاکی فائنل میں فتح, شہداء اے پی ایس اسکول کو 3 گول سے شکست دے دی. اے پی ایس اسکول میں گورنمنٹ جونیئر ماڈل اسکول اور شہداء اے پی ایس اسکول کے درمیان ہاکی کا فائنل کھیلا گیا. گورنمنٹ جونیئر ماڈل اسکول نے 3 گول سے فائنل میچ جیت لیا. ہاکی فائنل میچ ڈاکٹر ادریس رانا, سابق اولمپئن چوکیدار, سابق پاکستان اسپورٹس ہاکی کوچ ریحان بٹ, ڈپٹی ڈی او ایجوکیشن میاں عطا محمد, ماہر تعلیم کوکب شکیل, رائے غلام, ٹرینر اسلم محمد آصف نے شرکت کی. الحمرا میں نامور فوٹوگرافر حسن کوثر کے کام کی نمائش, ماہر تعمیرات نیگر علی دادا نے نمائش کا افتتاح کیا. نمائش دیکھنے والوں نے حسن کوثر کے کام کو سراہا. فوٹوگرافر حسن کوثر نے نمائش کے شرکا کو اپنے کام کے بارے میں آگاہی دی. نمائش دیکھنے والوں نے حسن کوثر کے کام کو خوب سراہا. نیگر علی دادا کا کہنا تھا کہ حسن کوثر کے کام میں اپنائیت, تازگی, احساس فطرت کے رنگ موجود ہیں. جو منظر کشی ہے اس نے پورا یورپ کور کیا ہے اور پاکستانی سبجیکٹ جو ہیں کیونکہ یہاں رہتا نہیں, یہاں آ کے کور کیے ہیں, لیکن اب یہ کرے گا بعد میں. مگر کریٹیو آدمی جو ہے کسی فیلڈ میں بھی چلا جائے, اگر اس کے اندر کریٹیو فلیئر ہے تو وہ باہر آ جاتا ہے. نمائش میں لوگوں کا کافی رش دیکھنے کو ملا. حاضرین نے نمائش کو خوب سراہا. حاضرین کا کہنا تھا کہ الحمرا ہمیشہ آرٹسٹوں کے کام کی قدر کرتا ہے. جس طرح انہوں نے کمبائن کیا ہے لائٹ اور ڈارک کا, شیڈوز کو اور لائٹ کا کمبینیشن, اور جس طرح چیئروں کے اوپر وہ لائٹ آئی ہے, اٹس ایبسلیوٹلی فینومینل. کافی کریٹیو کام کیا گیا ہے اور یہ آرٹس کو پروموٹ بھی کرنا چاہیے. اس کو گورنمنٹ آن تو کر رہی ہے لیکن اس کو لارج اسکیل پہ کریں اور اس سے پاکستان کا جو سافٹ امیج ہے وہ دنیا کو پریزنٹ کر سکتے ہیں. حسن کوثر کی فوٹوگرافی کے موضوعات کو بے پناہ پسند کیا گیا. نمائش میں 30 سے زائد فوٹوگرافی کے فن پارے آویزہ کیے گئے. نمائش 1 اگست تک جاری رہے گی. کیمرامین نانا اظہر کے ہمراہ فریحہ بطول, سٹی 42 لاہور. اسی کے ساتھ ہی نیوز اسٹوڈیو سے فی الوقت اتنا ہی. دیکھتے رہیے سٹی 42.